लाहौर की आबादी में सालाना 2.5% इजाफा हो गया, जबकि 1,30,04,135 अफराद तक जा पहुंची। 5 साल के दौरान 19,04,135 अफराद का इजाफा हुआ। रायवंड के इलाके में सबसे ज़्यादा 34.91% आबादी बढ़ी। लाहौर की आबादी सालाना 2.5% की रफ्तार से बढ़ने लगी। वफाकी इदारा शुमारियात के सूबाई इंचार्ज डॉक्टर सईद वसीम ने तस्दीक कर दी। गुज़श्ता 5 सालों में लाहौर की आबादी में 19,04,135 अफराद का इजाफा हुआ। जिला लाहौर की आबादी 1,30,04,135 नफूस तक पहुँच गई। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा ने कहा कि लाहौर कैंट में मकीनों की तादाद 6,50,398 है। लाहौर सिटी तहसील में 41,78,465 मकीन है। लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड में मकीनों की तादाद 4,44,935 है। लाहौर वॉल्टन कंटोनमेंट में मकीनों की तादाद 8,35,916 है। तहसील शालीमार में कुल नफूस की तादाद 26,07,910 है। रॉय विंड की आबादी में सबसे ज्यादा 34.91 का इजाफा शुमार किया गया। तहसील रावंड कुल नफूस की तादाद 11,44,776 है। मॉडल टाउन की आबादी में भी 20.74% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। तहसील मॉडल टाउन कुल नफूस की तादाद 32,64,172 है। निगरान वज़ीर आला ने तमाम जरासीम धो डाले दिल के मरीजों की ज़िंदगी को मज़ीद महफूज बना दिया। PIDC के ऑपरेशन थिएटर डिसइंफेक्शन के बाद दोबारा बहाल। वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम कहते हैं 7 ऑपरेशन थिएटर्स को इन्फेक्शन ऑडिट के लिए आर्जी बंद किया था। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के तमाम ऑपरेशन थिएटर्स को दोबारा फाल कर दिया गया है। निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम का कहना है कि PIC के 9 में से 7 ऑपरेशन थिएटर्स को इन्फेक्शन ऑडिट के लिए आर्जी तौर पर बंद किया गया था और अब इन्फेक्शन से पाक करके दोबारा खोला गया है। डॉक्टर जावेद अकरम ने PIC इंतजामिया के ऑपरेशन थिएटर्स को जरासीम से पाक करने में कोशिशों को सराहा। टाउट माफिया के रास्ते बंद। निगरान वज़ीर आला के दौरों के बाद थानों में इस्लाहात। शहर के 84 थानों की अपग्रेडेशन होगी, जबकि स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन का दर्जा मिलेगा। शहरियों को फ्रंट डेस्क पर तमाम मालूमात दस्तयाब होंगी। स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन को मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम किया गया है। IG पंजाब का कहना है थानों के नए मॉडल पर मुंतकली से शहरियों को थाने के फ्रंट डेस्क से तमाम गाइडेंस मिल जाएगी। विजिटर्स के लिए मीटिंग एरिया, इन्वेस्टिगेशन के लिए अलहदा एरिया, SHOs के लिए अलहदा एरिया मुख्तस किया जाएगा। टाउट माफिया थाने के मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकेगा। हर थाने की अपग्रेडेशन के लिए 15 से 20 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब के थानों के दौरों के बाद 5 रोज में मुजंग थाने को मॉडल थाने के तौर पर तैयार किया गया है। 4 साल कबल पंजाब भर के 50 थानों को स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन डिक्लेयर करके अपग्रेड किया गया था, जिस पर बाद में तवज्जो नहीं दी गई थी। वज़ीर आला साहब ने पूरे पंजाब को इसको ठीक करने का हमें ऑर्डर दिया है। इस सिलसिले में उन्होंने मॉडल पुलिस स्टेशन भी कल विजिट किया, जो 5 दिन में लाहौर पुलिस ने बड़ा कमाल करके दिखा दिया है। लेकिन हमने ये फैसला किया है कि तमाम थानों को इतने ज्यादा पैसे नहीं दिए जा सकते। ये गरीब मुल्क है, लिहाजा हम इसमें प्रेडिक्टेबिलिटी के प्रोसेसेस के ऊपर ज्यादा तवज्जो रखेंगे और हम इसको तकरीबन 15 से 20 लाख रुपए में हर थाने के अंदर ये प्रोसेसेस को कंप्लीट कर देंगे इंशाल्लाह। शहर की ओपन मार्केट के बाद यूटिलिटी स्टोरों पर भी महंगाई का तूफान जारी है। आटा, चीनी, दालों, घी की कीमतें बढ़ने के बाद ग्राहक गायब हो गए। शहर के यूटिलिटी स्टोरों और ओपन मार्केट में इशियाई ज़रूरिया की कीमतों में फर्क बराए नाम रह गया। ओपन मार्केट के बाद यूटिलिटी स्टोरों पर भी इशियाई ज़रूरिया सस्ती ना रही। आटे की कीमत भी दोगुना कर दी गई। 10 किलो आटे का थैला 633 रुपए इजाफे से 1281 रुपए पर पहुँच गया। महंगाई ने गरीब तबके को पीस कर रख दिया है। बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है। आटा और चीनी, दालें, ये चीज़ भी हमारा जो खाने का सर्कस है वो मुश्किल हो गया। यूटिलिटी स्टोरों पर चीनी 55 रुपए महंगी होकर 146 रुपए फी किलोग्राम तक पहुंच चुकी। चावल और दालों के दाम भी 20 रुपए तक बढ़ा दिए गए। इशिया खुर्दोनोश महंगी होने पर गरीब तबका सर पकड़कर बैठ गया। गवर्नमेंट की ये चाहिए, मतलब इनको रियायत करनी चाहिए। ये दिन पे दिन महंगाई होती जा रही है, हम मजबूर हो गए, हम कैसे खा सकते हैं ये। शहरी ने दुहाइयां देते हुए कहा कि यूटिलिटी स्टोर गरीबों के पेट का ईंधन खरीदने का बड़ा जरिया थे। यूटिलिटी स्टोरों पर इशियाई ज़रूरिया की कीमतें कम की जाएं। कैमरामैन मोहम्मद खालिद के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। हायर एजुकेशन कमीशन पाकिस्तान ने बेस्ट यूनिवर्सिटी टीचर एवार्ड का ऐलान कर दिया, जिसे यूनिवर्सिटी लाहौर ने पहला, जबकि फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी ने दूसरा और नस यूनिवर्सिटी ने तीसरा एवार्ड हासिल किया है।
ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان نے بیسٹ ٹیچر ایوارڈ 2022 کا اعلان کر دیا۔ یونیورسٹیوں کے نمایاں فیکلٹی ممبران کو 3 شعبوں میں سال 2022 کے لیے بہترین یونیورسٹی ٹیچر ایوارڈ سے نوازا گیا۔ لائف سائنسز اور میڈیسن، فزیکل سائنسز اور انجینئرنگ، سوشل سائنسز اور ہیومینٹیز میں ایوارڈز فراہم کیے گئے۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور کی ڈاکٹر سیدہ سلمہ حسن نے پہلا، فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کے ڈاکٹر کامران خالد نے دوسرا ایوارڈ حاصل کیا اور نیشنل یونیورسٹی آف سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی کی رفیہ ممتاز نے تیسرا ایوارڈ حاصل کیا۔ سیف سٹیز حکام کی غفلت، کیمروں اور سگنلز کا نقصان 3 ماہ بعد یاد آ گیا۔ 9 مئی کے واقعات کے دوران لاکھوں مالیت کے کیمروں اور سگنلز کی توڑ پھوڑ کے 2 مقدمات تھانہ ریس کورس میں درج کروا دیے گئے۔ ریس کورس کے علاقے ظفر علی روڈ پر 9 مئی کو پی ٹی آئی کارکنوں نے ٹریفک سگنلز کو توڑ پھوڑ کے بعد آگ لگا دی تھی۔ ریس کورس کے علاقے کینال مال روڈ پر بھی سیف سٹی اتھارٹیز کے آلات کی توڑ پھوڑ کی گئی اور آگ لگائی گئی تھی۔ دونوں جگہوں پر لاکھوں روپے مالیت کے سیف سٹی اتھارٹی کے لگے آلات جل کر خاکستر ہو گئے تھے۔ تھانہ ریس کورس میں سیف سٹی اتھارٹی کے سپروائزر فراز حیدر کی مدیریت میں نامعلوم افراد کے خلاف 2 علیحدہ مقدمات کیے گئے۔ 14 اگست قریب آتے ہی گلیوں اور بازاروں میں رونقیں بڑھ گئیں۔ ہر طرف سبز ہلالی پرچموں کی بہار آ گئی۔ بچے اور بڑے قومی پرچم سمیت دیگر اشیاء کی خریداری میں مصروف ہیں۔ آزادی کا جشن دھوم دھام سے منانے کے لیے تیاریاں جاری ہیں۔ جشن آزادی کی مناسبت سے بازاروں میں مختلف اشیاء کے سٹال سج گئے ہیں۔ گزشتہ سال کی نسبت اس سال قومی پرچم سمیت دیگر اشیاء کی قیمتوں میں 100% تک اضافہ ہوا ہے۔ کیپ خریدیا اور یہ فلیگ خریدا، جنیاں خریدی ہیں۔ اب ہم لوگ اپنے گھر کو خوب غور سے جنیوں سے سجائیں گے۔ مہنگائی ویسے بہت زیادہ ہو چکی ہے، غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہو گئی ہے۔ جشن آزادی ایک ہمارا جو نشانہ قومی فریضہ بھی ہے۔ بچے آزادی کا جشن منانے کے لیے تیاریوں میں پیش ہیں۔ بچہ پارٹی نے گھروں کو جھنڈیوں سے سجانے اور چھت پر قومی پرچم لہرانے کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ والدین مہنگائی کے باوجود بچوں کی فرمائش پوری کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ جی پچھلے سال کی نسبت اس سال جو ہے وہ مہنگائی ہے۔ پچھلے سال یہ شرٹ جو تھی میں نے 150 روپے کی خریدی تھی، لیکن اس سال یہ مجھے 300 روپے کی ملی ہے۔ آزادی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، اس لیے ہمیں جو جذبے کے ساتھ آزادی منانی چاہیے۔ یہ دیکھیں اتنی دھوپ ہے، گرمی ہے، اس کے باوجود بھی یہ آپ رش دیکھ رہے ہیں، بازار بھرے ہوئے ہیں، عورتیں آ رہی ہیں، بچے آ رہے ہیں، بزرگ سبھی آ رہے ہیں۔ ہر کسی کو 14 اگست کا شدت سے انتظار ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے آزادی کا کوئی نعم البدل نہیں، 14 اگست کا دن شان و شوکت سے منائیں گے۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ رومیل الیاس، سٹی 42۔ شہر بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئی ہیں۔ یوم آزادی کے سلسلے میں تعلیمی اداروں میں تقریبات۔ قومی کمیشن برائے بین المذاہب مکالمے کے زیر اہتمام کیک کاٹا گیا۔ اسکول کی جانب سے 76ویں یوم آزادی اور سمر کیمپ کی اختتامی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سوشل ویلفیئر کمپلیکس ٹاؤن شپ کے آڈیٹوریم میں منعقدہ تقریب میں صوبائی وزیر ڈاکٹر جاوید اکرم نے 76ویں یوم آزادی کی مناسبت سے کیک کاٹا۔ سمر کیمپ کی اختتامی تقریب میں رضاکاروں اور طلباء میں شیلڈز اور اسناد تقسیم کی گئیں۔ قومی کمیشن برائے بین المذاہب مکالمے کے زیر اہتمام کیتھیڈرل چرچ ریگل چوک میں جشن آزادی کی تقریب ہوئی۔ آرچ بشپ سیباسٹین فرانسس شاہ کی زیر صدارت تقریب میں جشن آزادی کے حوالے سے کیک بھی کاٹا گیا۔ تقریب میں چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا محمد عاصم مختوم، ہندو رہنما پنڈت بھگت لال کھوکر، مفتی سید عاشق حسین، علامہ خالد محمود، سید محمود غزنوی، فادر اشفاق اینتھونی سمیت دیگر نے شرکت کی۔ شہر بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ کریم بلاک مارکیٹ میں جشن آزادی کے حوالے سے سٹال سج گئے۔ شہری قومی پرچم سمیت دیگر اشیاء کی خریداری کرتے رہے۔ شہریوں کا کہنا تھا ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن آزادی بھرپور جوش و جذبے سے منائیں گے۔ جشن آزادی اور نوجوانوں کے عالمی دن کے حوالے سے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں تقریری مقابلہ، مصوری نمائش، پینل ڈسکشن، مضمون نویسی کا انعقاد کیا گیا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اصغر زیدی، سیکریٹری اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز شاہد زمان اور ڈپٹی کمشنر لاہور رافع حیدر نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر ابراہیم مراد کی جوہر ٹاؤن میں جشن آزادی کی اشیاء فروخت کرنے والے اسٹال پر آمد، بچوں میں بیج، جھنڈے اور دیگر اشیاء تقسیم کی۔ اس موقع پر ابراہیم حسن مراد کا کہنا ہے کہ پوری قوم جوش و خروش سے جشن آزادی منانے کی تیاریاں کر رہی ہے۔ ملک ہمیں ہمارے آباء و اجداد کی بے پناہ قربانیوں کے بدلے ملا ہے، تاہم اب اس کو سنوارنا ہمارا کام ہے۔ یوم آزادی کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ شہر میں ابھی سے تقریبات کا آغاز ہو چکا ہے۔
सर्विसेज अस्पताल के शोभा फिजियोथेरेपी में जश्न आजादी की तकरीब हुई। ज़हरा खालिद चौधरी ने केक काटा। शरीफ वकास, डॉक्टर सन्नान, डॉक्टर बुख्तावर, डॉक्टर मीरब, डॉक्टर फाइका, डॉक्टर किरण, डॉक्टर मोबना की शिरकत। सैयद अहमद रजा गिलानी, शहजाद रफीक समेत दीगर अमला शरीक हुआ। यौम आज़ादी की मुनासबत से शाइस्ता परवेज मलिक ने पब्लिक सेक्रेटरीट टाउनशिप में तकरीब का एहतमाम किया। अली परवेज मलिक और दीगर लीगी रहनुमाओं कारकुनों के हमरा केक काटा। तकरीब में रमजान सदीक भट्टी, मियां मोहम्मद सलीम, चौधरी मुर्तजा, गुलकैफ भट्ट, सुहेल रिजवी की शिरकत। मुस्लिम लीग नून लेबर विंग लाहौर के ज़ेरे एहतमाम तकरीब। नजमुल हसन शाह, तनवीर निसार गुज्जर ने केक काटा। तकरीब में निगर शेख, मियां मोहम्मद तारिक, मलिक मंजूर हुसैन खोकर, साकिब लतीफ, हमीद सरोई, मकबूल हुसैन, हाजी अकबर ने शिरकत की। इमरान भट्ट, आसम निजामी, शौकत अली, इमरान सदीक, नसीर कंबो, अजीजुर रहमान शरीक हुए। उमर अलवी, यासर भट्टी, समीर अब्बास, यूनुस अफरीदी समेत दीगर भी मौजूद थे। एजे इंटरनेशनल कार्गो के ज़ेरे तमाम ताजिरों ने जश्न आज़ादी की खुशी में 200 पाउंड का केक काटा। हॉल रोड पर तकरीब में खुरम जफर, शबीर लबा, बाबर अली खान, फैसल रफीक, जुबैर शहजाद शरीक हुए। आसफ भट्ट, एसएम अख्तर, नदीम मलिक, मलिक अकबर, ताहिर मलिक, अली भट्ट और दीगर की शिरकत। अल खिदमत फाउंडेशन लाहौर के ज़ेरे तमाम गुलबर्ग ऑफिस में तकरीब। इंजीनियर अहमद हमाद रशीद, मुगीस शाहिद कुरैशी, जा नजीर और चौधरी मोहम्मद सलीम ने केक काटा। बच्चों में झंडे और बैजेस तकसीम किए। मक्का और मदीना टावर के सदर की जानिब से जश्न आज़ादी की तकरीब का इनाकाद। हाजी लियाकत ने ताजर बरादरी की हमरा 100 पाउंड का केक काटा। मोहम्मद वसीम, हाजी तारिक, जुहेब रहमानी, मोहम्मद गफ्फार, हाफिज अरशद, खालिद आफ्ताब, मलिक तनवीर शरीक हुए। इंटरनेशनल वेटरन्स फुटबॉल टूर्नामेंट की इफ्तिताही तकरीब सूबाई वज़ीर खेल वहाब रियाज ने ख़ुसूसी तौर पर शिरकत की। फुटबॉल टूर्नामेंट में पाकिस्तान भर से 9 टीमें हिस्सा लेंगी। 3 रोज़ा फुटबॉल टूर्नामेंट का इनेकाद जल्लो फुटबॉल ग्राउंड में किया गया। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।